अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है बखैरियत से होंगे नाज़रीन। रजीम चेंज के हवाले से, तहरीक अदमतवाद के हवाले से, जिसके तहत गुज़िश्ता साल अप्रैल में इमरान खान साहब की चलती हुकूमत को घर भेजा गया था और फिर PDM की ये नई गवर्नमेंट आई। इसके पीछे इमरान खान साहब ने भी यू टर्न लिए। पहले कहा अमेरिका ने रजीम चेंज करवाया, फिर कहा बाजवा ने किया, फिर कभी किसी का इल्ज़ाम लगाया। लेकिन इस रजीम के चेंज के पीछे जो मेरी समझ और जो एक ऐसा पहलू है कि जिसके ऊपर मैंने बड़ा गौर किया और मैं समझता हूँ कि ये भी एक वजूहात में से एक वजह हो सकती है, एक रीज़न हो सकती है कि इमरान खान साहब को क्यों घर भेजा गया। जनरल बाजवा साहब ने क्यों इन चोरों डाकुओं लुटेरों के साथ इत्तेहाद करके इनको हमारे ऊपर मुसल्लत किया। तो नाज़रीन बड़ी मैंने इस पर गौर और फिक्र के बाद ये वजह तलाश की है। नाज़रीन आपको याद होगा गुजरांवाला में नवाज शरीफ साहब ने एक जलसा किया था जिसमें उन्होंने कहा था कि हमारी हुकूमत ख़त्म करने का, हमारे ख़िलाफ़ ये जो कुछ भी आपने पनामा के अंदर किया है इसका आपको साथ देना पड़ेगा। जनरल बाजवा साहब, जनरल फैज़ अमीर साहब, जनरल इरफान साहब, हम आपसे हिसाब लेंगे, आपको हिसाब देना पड़ेगा। तो ये एक वो धमकी थी जो सारी रजीम चेंज की बुनियाद बनी, बुनियाद। क्योंकि ये जो लोग हैं ना, PDM वाले, फजल रहमान साहब, पीपल पार्टी वाले, नून लीग वाले, ये बड़े चलाक किस्म के सियासतदान हैं। ये इदारों को डील करना जानते हैं ना, पता है कि इदारों की दुखती रग कौन सी वो दबाते हैं और वहाँ से अपना मफाद लेते हैं, इसलिए ये बार बार इक़्तिदार में आते हैं। हमारे कौमी इदारे बहुत ताकतवर हैं, लेकिन कौमी इदारे के अंदर जो शख्सियात बैठी हैं ना, जो इनकी सरबराही कर रही हैं, चाहे वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हो, आर्मी चीफ हो या कोई और हो, ये डरपोक लोग होते हैं बाज़ औक़ात। क्यों? उन्होंने माजी से कुछ सबक सीखा हुआ है। जनरल बाजवा साहब ने जब ये मुशर्रफ साहब अपना नवाज शरीफ की तकरीर सुनी ना, उसके बाद कोई उनके करीबी हलकों ने ये बात मुझे बताई है कि वो परेशान हुए कि नवाज शरीफ ने उनको ओपन पब्लिक गैदरिंग के अंदर ललकारा है। तो उनके जहन में फौरी जनरल मुशर्रफ साहब आए कि नवाज शरीफ की हुकूमत मुशर्रफ ने ख़त्म की थी और बाद में मुशर्रफ जब 8 साल के बाद अपने इक़्तिदार से फारग हुआ तो उसके ख़िलाफ़ नवाज शरीफ वापस जब इक़्तिदार में आए तो नवाज शरीफ ने उसके ख़िलाफ़ आर्टिकल 6 के तहत आइन से गद्दारी का मुकदमा दर्ज किया और उसको जेल भी भेजा, उसको गिरफ़्तार भी किया, उसको एक अदालत से निकाल के दूसरी अदालत, हर अदालत में फिरवाया, उसको ज़लील किया। मकसद था उसको ज़लील करना ताकि आइंदा कोई जर्नल आइन शिकनी न कर सके। तो बाजवा साहब ने वो सारा मंजर सीन जो था ना, मुशर्रफ साहब उनके जहन में उन्होंने फ़िल्म चलाई कि आज तो मैं यूनिफॉर्म में हूँ, वर्दी में हूँ, अगर नवाज शरीफ दोबारा आ गया तो मेरा हाल मुशर्रफ वाला होगा। वहाँ से इन्होंने कहा कि मैं जो गलती हुई है ना इमरान खान को लाने वाली, मुझसे, जनरल फैज़ से, हम इसको सुधार दें, इस गलती का अजाला कर दें। तो फिर इन्होंने बैकडोर डिप्लोमेसी से नून लीग के साथ मुज़ाकरात हुए। इन्होंने कहा जी हमारी कोई गलती नहीं थी। वो बाजवा साहब ने फैज़ पर डाल दी कि जी फैज़ लाया इसको, ये वो, मैं तो आपका ताबेदार हूँ। और फिर मैं ये लुबे लुबा बता रहा हूँ, बातें तो जहरी बात और अंदाज में यूँ। तो फिर इन्होंने नून लीग के साथ बैकडोर डिप्लोमेसी, जिसमें मरीम से मुलाकात हुई बाजवा साहब की, नवाज शरीफ साहब के साथ टेलीफोन पर बात हुई, शहबाज शरीफ साहब से। शहबाज शरीफ साहब डिग्गी में छुप के जाया करते थे आर्मी हाउस में, तो उनकी मुलाकातें हुई। तो फिर ये तय पाया कि यार मुझे आप माफ़ करें, मैं आपके साथ हूँ, मैं रजीम चेंज करवा दूँ। तो बाजवा साहब बुनियादी तौर पर बैसियत आर्मी चीफ ताकतवर थे, लेकिन बैसियत इंसान कमज़ोर आदमी था, लंबा आदमी, गिट्टों में अकल थी, कमज़ोर इंसान था। और उसने मुल्क का नहीं देखा, उसने अपनी ज़ात का देखा कि कल मुझे ये मुशर्रफ की तरह कहीं जेलों में डाल दें, हथकड़ियाँ लगा दें। तो उसने इनके सामने सरेंडर कर दिया और अपना गुनाह धोने के लिए, गुनाह का कुफारा अदा करने के लिए इनको वापस इक़्तिदार में लेगा। ये सबसे बुनियादी वजह है जो रजीम चेंज के पीछे जो कार फरमा थी और जिसकी वजह से सारा फिर ऊपर जो सब जो इमरान साइफर की बात करता है या फ़ौज को मौक़िफ़ अख्तियार करती है या PDM, वो सब मेरे ख्याल में सेकेंडरी चीज़ें हैं। जो सबसे बुनियादी चीज़ है वो ये थी कि नवाज शरीफ की धमकी काम कर गई और आसफ जरदारी की धमकी ने भी काम किया था जब उसने कहा था मैं ईंट से ईंट बजाऊँगा। मौलाना फजल रहमान की धमकी भी काम कर गई जब उसने जर्नैलों को सरेआम ललकारा। तो इनको ललकारना आता है। इमरान खान जो है ना वो इस मामले में कमज़ोर है, उसको सीखना चाहिए PDM के लोगों को। तो मैं ये बता रहा हूँ कि रजीम चेंज, इमरान खान साहब आप भी सुन लें, चीफ जस्टिस साहब आप भी सुन लें और जनरल आसिफ मुनीर साहब आप भी सुन लें, जनरल बाजवा तो सुन ही रहे होंगे कि ये जो टीम चेंज है इसके पीछे बुनियादी जो काम हुआ है वो नवाज शरीफ की धमकी जो उन्होंने गुजरांवाला स्टेडियम के अंदर तकरीर में दी थी ना, वो धमकी। और उसके बाद इसकी सपोर्ट में कुछ मरीम नवाज बोली, कुछ पार्टी के दीगर रहनुमा बोले, अय्याज सादक बोले, तो वो फिर थोड़ा थोड़ा करके जनरल बाजवा साहब को डोज देते रहे। उन्हें पता था ये नफसियाती तौर पर कमज़ोर जनरल है,
یہ دل کا بھی کمزور ہے، یہ ہتھیار ڈال دے گا. اور جنرل باجوہ نے اپنی فوج کی عزت کا بھی خیال نہیں کیا، اپنی عوام کی عزت کا بھی خیال نہیں کیا، ملک و قوم کی عزت کا خیال نہیں کیا، اور دھڑم سے ان کے قدموں میں گر گیا اور ان کو اقتدار میں لے آیا. اور اب وہ سکون میں ہے، کیونکہ اسے پتہ ہے میں نے جو لوٹ مار کی ہے مجھے اب نواز شریف نہیں پوچھے گا. تو جنرل صاحب ایک اوپر اللہ کی ذات بیٹھی ہے. جنرل باجوہ صاحب آپ کو اللہ پوچھے گا انشاءاللہ. آپ نے اس قوم کے ساتھ بڑا ظلم کیا، ملک کے ساتھ. ملک بڑی تیزی سے ترقی کر رہا تھا، ہماری جو تمام جو اشاریے تھے ملک کی ترقی کے وہ دن بدن بڑھ رہے تھے. اکانومی گرو کر رہی تھی، اکانومی بڑھ رہی تھی، ڈالر کنٹرول میں تھا، مہنگائی کنٹرول میں تھی. لیکن آپ نے ایک اپنی ذات کے لیے، کیونکہ مشرف کا انجام آپ نے دیکھ لیا تھا، آپ نے اس انجام سے ڈرتے ہوئے آپ نے ملک و قوم کی سلامتی کو داؤ پہ لگا دیا. ان چوروں ڈاکوؤں کو بٹھا دیا. جو لوگ ڈگی میں آپ سے ملنے جاتے تھے، جن کی کرپشن آپ خود وہ مرحوم ارشد شریف اور عمران ریاض اللہ اس کو اپنے حفظ امان میں رکھے، وہ بتاتے تھے کہ آپ ہی نے بتایا نا ان لوگوں کو کہ جی یہ کرپٹ لوگ ہیں، اور پھر آپ ہی ان کو واپس اقتدار میں لائے. تو جنرل صاحب یہ آپ نے بڑی منافقت کی ہے ملک و قوم کے ساتھ. اور میری آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب سے گزارش ہوگی کہ آپ حافظ قرآن ہیں، سید ہیں، خدا را آپ باجوہ صاحب کی غلطیوں کو درست کریں. ٹھیک ہے، انہوں نے 13 مہینے اقتدار کا مزہ لے لیا ہے. شہباز شریف صاحب نے بھی شیروانی پہن لی ہے. ایکس پرائم منسٹر کا دم چھلا ان کے ساتھ لگ گیا ہے. بلاول بھٹو کے ساتھ ایکس فارن منسٹر کا دم چھلا لگ جائے گا. تو اب وقت ہے آپ الیکشن میں چلے جائیں. تو باجوہ صاحب کی غلطی کو درست کرنے کا یہی طریقہ ہے کہ نئے انتخابات کروا دی جائے. اور جو آتا ہے آپ صرف ایک کام یقینی بنائیں کہ آپ فری اینڈ فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن کروائیں اس ملک میں. آپ کا یہ ملک و قوم کی ساری قوم آپ کا یہ احسان یاد رکھے گی کہ آپ نے آئین اور قانون کی پاسداری کرتے ہوئے اس ملک میں آپ انتخابات کروائیں. انشاءاللہ عوام کی جو ہے نا وہ جو بھی اس کی خواہش ہے، جو عوام کا بنیادی حق ہے، جو ووٹ کی ضمیر کی آواز ہے، اس کے مطابق جو بھی نئی حکومت بنے اس کو سپورٹ کریں. اور میں آپ کو ایک اور بھی مشورہ دوں گا جنرل صاحب، یہ ایکسٹینشن کی خیرات کر لیجیے گا ان سے 1400 لاکھوں. یہ میں سمجھتا ہوں آرمی چیف کے شان نہیں ایکسٹینشن لینا، یا آپ آئین میں تبدیلی کروائیں اس گورنمنٹ سے. یہ گورنمنٹ اس وقت آپ کو حکم مانے گی، آپ آئین میں تبدیلی کروا کے آرمی چیف کا جو ٹینور ہے اس کو 6 سال کروا لیں، تاکہ آئین آپ کو اجازت دے کہ جو آرمی چیف ہے 6 سال کے لیے. یہ ہر آرمی چیف جو 3 سال پورے کرنے کے بعد یہ 3 سال کی ایکسٹینشن لیتا ہے نا، میں سمجھتا ہوں یہ آپ خیرات لیتے ہیں ہاتھ پھیلا کے، جھولی پھیلا کے. یہ آپ کو سوٹ نہیں کرتی ایک آرمی چیف خیرات لے کے مجھے 3 سال اور دے دے. اور یہ میرے خیال میں ملک کے لیے بھی نیک شگون نہیں. تو لہٰذا بہتر ہے آپ 3 سال پورے کریں، گھر جائیں، کسی اور کا موقع دیں. ایک سے ایک قابل جنرل پیچھے لائن میں لگا ہے، ایک سے ایک پیچھے قابل میجر جنرل بیٹھا ہے لیفٹیننٹ جنرل بننے کے لیے، ایک بریگیڈیئر بیٹھا ہے میجر جنرل بننے کے لیے، ایک کرنل بیٹھا ہے بریگیڈیئر بننے کے لیے. قابل آفیسرس کی لائنیں ہیں، محب وطن لوگوں کی لائنیں لگی ہوئی ہیں. تو آپ مہربانی کریں اور یہ جتنے جلد ہو سکتا ہے الیکشن کا اعلان کریں. یہ قوم آپ کی شان مند ہوگی. ناظرین، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے اس کو زیادہ سے زیادہ گروپس کے اندر شیئر کریں. اپنے میزبان شاہد ملک پرسنال کو اجازت دیں. اللہ حافظ.